बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सेहत का दास से हकीम मुजम्मिल रफ़ीकी आपसे मुखातिब हूँ। मजाज शनासी के पहले लेक्चर में बयान किया जा चुका है कि मुफरद जो मजाज हैं उनकी 3 अक़साम हैं। उसमें से एक सोदावी मजाज है। सोदावी मजाज यानी जब खून के अंदर खिल्लत सोदा की ज़्यादती हो जाए तो उसे कहा जाएगा सोदावी मजाज। और इसके अंदर खुश्क जो कैफियत जो बयान की थी उसमें से खुश्की की ज़्यादती होती है। तो अभी दूसरे लेक्चर में हम बयान करेंगे कि सोदावी मजाज की कौन कौन सी अलामात हैं। याद रखिए कि सिर्फ अलामात को देख कर ही ये ना कह दिया जाए कि ये सोदावी मजाज है, बल्कि नब्ज़ को भी देखा जाए। नब्ज़ देखने के बाद और अलामात को उसके मुताबिक देखने के बाद कहा जाए कि फ़लाँ मजाज है। तो अभी हम सोदावी मजाज के अलामात की तरफ चलते हैं। तो पहली जो अलामत है, सोदावी मजाज वाले अमूमन गंदमी या स्याही माइल रंगत वाले अफराद होते हैं। और दूसरी जो इनकी अलामत है वो ये कि चेहरे पर स्याहियाँ और स्याह धब्बे होते हैं। इसी तरह से आँखों के नीचे स्याह रंग के हल्के होना, ये भी सोदावी मजाज की एक अलामत है। इसी तरह से जिल्द पर सुर्ख रंग के धब्बे, ये भी सोदावी मजाज की एक अहम अलामत है। ख़ारिश और जल्दी ना पकने वाले दाने और फिंसियाँ वगैरह, फोड़े वगैरह, सख्त किस्म के जो फोड़े होते हैं, ये भी जो है वो सोदावी मजाज की अलामात हैं। क्योंकि इसके अंदर खुश्की की कैफियत ज़्यादा पाई जाती है, इसीलिए जिस्म और जिल्द में जो खुश्की बहुत ज़्यादा होती है, इंसान खुश्की महसूस करता है, जिल्द खुश्क रहती है। इसी तरह से सारा जिस्म दुबला होता है, लेकिन पेट जो है वो मश्क की तरह बाहर को बढ़ा हुआ होता है। तो ये एक जो है वो सोदावी मजाज की एक अलामत है कि जिस्म पतला होता है लेकिन पेट आगे को बढ़ा हुआ होता है। इसी तरह से सर पर शुरू में तो इब्तिदा में बाल कसरत से होते हैं, लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता बाल झड़ना शुरू हो जाते हैं और ख़ासकर दरमियान में जो है वो गंज पड़ना शुरू हो जाता है। तो ये भी खुश्की की अलामत है, यानी सोदावी मजाज की अलामत है। अक्सर इस मजाज के हामिल अफराद सोचो विचार में रहते हैं, जिसे साइकोलॉजी में इंट्रोवर्ट कहा जाता है। इस किस्म के लोग होते हैं कि ख़ुद अंदर ही अंदर जो है वो सोचो विचार करते रहते हैं। इसमें नींद की कमी होती है। नींद की कमी इस वजह से क्योंकि ये खुश्की ज़्यादा होती है और दिमाग में भी खुश्की बढ़ जाती है, जिसकी वजह से नींद नहीं आती, और अगर नींद आए भी तो गहरी नींद नहीं आती। इसी तरह इसमें जो ख्वाब हैं या डरावने, बिलअमूम इसमें ज़्यादा डरावने ख्वाब आते हैं और ख्वाब में भी स्याह और सुर्ख कलर की चीज़ें ज़्यादा दिखाई देती हैं। कब्ज़ ज़्यादा रहती है और क़ज़ाए हाजत का वक्त काफ़ी देर लगाना पड़ती है। अक्सर इसमें सुद्दे भी बन जाते हैं, खुल के पखाना नहीं आता। तो पखाना जलन के साथ भी आता है, क्योंकि इस मजाज में जो बवासीरी जहर है इसकी जिस्म में ज़्यादती हो जाती है, जिसकी वजह से फिर जब ये बवासीरी जहर का इखराज होता है तो फिर पखाना जलन के साथ आता है। जैसे पहले बयान किया, इसी तरह से बवासीर का अर्जा भी हो जाता है। तुर्श डकारें आना इसकी एक अहम अलामत है। इसी तरह मैदे में जलन और गैस की ज़्यादती, ये भी सोदावी मजाज की एक अहम अलामत है। इसके बाद मक़अद में दर्द, जलन और खून का आना। ये याद रखिए कि जब भी मक़अद में जलन होना शुरू हो जाए तो समझ लीजिए कि बवासीर की इब्तिदा हो चुकी है। तो मक़अद में जलन हो, मक़अद में दर्द हो, या अगर ये सूरत मज़ीद बढ़ जाए और खून आना शुरू हो जाए तो ये भी बवासीरी मवाद है और सोदावी अलामत है। जिल्द पर मोके, मसे या स्याह तिल के निशानात, इसी तरह जल्दी अमराज ख़ासकर चंबल, धद्दर, फंगस और खुश्क किस्म की ख़ारिश जो बिल्कुल खुश्क होती है, ये भी सोदावी मजाज की अहम अलामात में शुमार होती है। इसमें इंतशार की ज़्यादती होती है, जबकि मादा मनविया कम होता है और बहुत से लोग इस ज़ोम का शिकार हो जाते हैं कि हमें जो क़ुव्वत बाज़ ज़्यादा है, आपको ये नुकसानदेह होती है। इसी तरह से एहतलाम की कसरत होना, एहतलाम जो है वो कसरत से होता है,
لذت و مسرت کے جذبات کی اس میں زیادتی ہو جاتی ہے، خاص کر جو جنسی جذبات ہیں وہ غالب ہوتے ہیں۔ کولیسٹرول کا بڑھ جانا، کیونکہ خون گاڑھا ہو جاتا ہے تو کولیسٹرول اس میں بڑھ جاتا ہے، یہ بھی سوداوی مزاج کی علامت ہے، کولیسٹرول کا بڑھ جانا۔ اس طرح سے سانس پھولنا اس کی اہم علامت ہے، اور اکثر یہ بھی ہوتا ہے کہ جب گیس یا پیٹ میں معدہ میں زیادہ ہو جاتے ہیں تو وہ بھی بڑھ کے جو اوپر کو دباؤ ڈالتے ہیں۔ اس طرح سے یورک ایسڈ کا بڑھ جانا، گنٹھیا آرتھرائٹس جسے کہا جاتا ہے، جوڑوں میں درد، سوجن اور پھر شدید درد ہونا، یہ بھی سوداوی مزاج کی علامات ہیں۔ ٹی بی اور خشک دمہ کی کچھ اقسام ہیں، صرف دمہ کا لفظ سن کر ہی علاج نہیں شروع کر دینا چاہیے، بلکہ اس کی تشخیص بھی کرنا چاہیے کہ دمہ کی کون سی قسم ہے۔ اس کے بعد مالی خولیا اور نمونیا کا جو عارضہ ہے، یہ بھی سوداوی مزاج کی علامات ہیں، مالی خولیا اور نمونیا کا عارضہ لاحق ہونا۔ اسی طرح سے منہ سے خون آنا یا اسی طرح ناک سے خون آنا بھی، اسی طرح لقوہ یا راشا نہیں ہاتھوں کا کانپنا، یہ بھی جو ہے یہ سوداوی مزاج کے علامات میں ہوتا ہے، سوداوی مزاج میں ہی ہوتا ہے۔ یہ بواسیر خونی و بادی بھی سوداوی مزاج کی ہی ایک علامت ہے۔ بواسیر بادی یعنی جب بھی جسم کے اندر بواسیر زہر زیادہ ہو جائے اور اس کا رجحان مقد کی طرف ہو جائے تو اسے بواسیر کہہ دیا جاتا ہے۔ اگر خون نہ آ رہا ہو تو اسے بواسیر بادی کہہ دیا جاتا ہے، اور اگر خون آنا شروع ہو جائے، چاہے مسے باہر ہوں یا چاہے مسے اندر ہوں، لیکن خون آنا شروع ہو جائے تو اسے بواسیر خونی کہہ دیا جاتا ہے۔ بہرحال بنیادی طور پر بواسیر بادی ہو یا خونی ہو، اس کی وجہ جسم کے اندر بواسیری زہر کی زیادتی ہی ہے، اور اس کا علاج یہی ہے کہ جسم کے اندر سے بواسیری زہر کو ختم کیا جائے۔ اگر بواسیری زہر کو ختم کیا جائے تو تب مکمل طور پر بواسیر کا مرض ٹھیک ہو سکتا ہے۔ اسی طرح اس میں ہیپاٹائٹس بی اور سی کا ہونا، یہ بھی سوداوی مزاج کی علامت ہے۔ ہیپاٹائٹس یعنی جگر کی سوزش، ہیپا جو ہے جگر کو کہا جاتا ہے، ٹائٹس سوزش کو کہا جاتا ہے۔ تو ہیپاٹائٹس بی ہو یعنی جگر کی سوزش ہو جائے، جس کو ہیپاٹائٹس بی یا سی کا نام دیا جاتا ہے، یہ بھی اسی کی علامت ہے۔ اسی طرح کینسر اور ٹیومر اور کسی بھی قسم کا جو رسولی وغیرہ ہے، یہ ہو جانا، یہ بھی سوداوی مزاج کی ایک علامت ہے۔ اس میں سوداوی مزاج میں منہ کا ذائقہ جو ہوتا ہے یہ کڑوا یا ترش رہتا ہے۔ یاد رکھیے کہ جو کرواہٹ ہے، یہ جب ترشی جو ہے بڑھتی ہے تو یہ کرواہٹ میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ تو اس میں ذائقہ جو ہے یا ترش رہے گا یا منہ کا ذائقہ کڑوا رہے گا۔ تو تشخیص میں آپ پوچھ سکتے ہیں کہ اس کا منہ کا ذائقہ ترش ہے یا کڑوا ہے۔ اسی طرح اس میں پیشاب کی جو رنگت ہے سرخی یا سیاہی مائل ہوتی ہے۔ سرخی اور سیاہی یہ جو دونوں رنگتیں ہیں، اس کا تعلق دراصل جو ہے یہ سودا کے ساتھ ہے، اس لیے رنگت سرخی یا سیاہی ہوگی۔ مزاج شناسی کا پہلا لیکچر دیکھنے کے لیے بائیں جانب اوپر کلک کیجئے، دوسرے لیکچر کے لیے دائیں جانب اوپر کلک کیجئے، علاج بذریعہ کہوہ جات کے لیے بائیں جانب نیچے، جبکہ امراض کے لیے بائیں جانب نیچے کلک کیجئے۔ صحت قدح کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ مزید معلومات اور طبی مشورہ کے لیے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں۔